हजरात देखिए, यही वो पहाड़ है जिसके ऊपर मलाइका का नुज़ूल हुआ था। कुरान शरीफ में एक आयत में 1000 मलाइका का तज़किरा है, एक और आयत में 3000 का, एक और आयत में 5000 मलाइका का तज़किरा है। मौलाना रियाजुर रहमान साहब जब आए थे 5 साल पहले, तो उन्होंने बताया था कि 5000 मलाइका का नुज़ूल हुआ था। बताते 1000 की भी रिवायत है कुरान में, 3000 की भी है, 5000 की भी है। अल्लाह ताला ने मोमिनीन की मदद के लिए 1000 फरिश्तों को उतारने के लिए ये बालू का पहाड़, रेत का पहाड़, दुनिया जब बनी उसी वक्त ये पहाड़ वजूद में आ गया था कि एक ना एक दिन यहाँ पर एक जंग होने वाली है। 313 का मुकाबला 1000 काफिरों से होगा और अल्लाह ताला मोमिनीन की मदद के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दरख्वास्त पर मलाइका को नाजिल करेंगे। जिस तरह कहीं कोई आतंकवादी घुस जाते हैं, फसाद हो जाता है, तो जिस तरह कमांडोज को उतारा जाता है, मिलिट्री को उतारा जाता है, इस तरह से अल्लाह ताला ने इस फसाद भरे माहौल में, उस फसाद ज़दा ज़मीन में शिर्क और कुफ्र का बोलबाला ख़त्म करने के लिए अल्लाह ताला ने मलाइका को नाजिल किया। अल्लाह ने अपने फरिश्तों को आसमान दुनिया से इस पहाड़ी पर उतारा। उन कमांडोस ने, उन फरिश्तों ने मोमिनीन की मदद की, कुफ्र को जड़ से उखाड़ फेंकने में मदद की थी। कमजोर, बज़ाहिर कमजोर होते थे फरिश्तों की हैयत, शक्लो शबाहत देखने से पता चलता था कि ये कोई कमजोर आदमी है, लेकिन वही कमजोर शख्स एक हट्टे कट्टे काफिर को, वो कमजोर फरिश्ता हट्टे कट्टे काफिर को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाके छोड़ देते थे कि इस पहाड़ का तज़किरा कुरान शरीफ में है। नुज़ूल मलाइका, मलाइका का नुज़ूल। ये बस के बिल्कुल सामने देखिए बद्र, शहर बद्र। ये भी कुरान का शहर है। इस जंग बद्र में 14 सहाबा किराम शहीद हुए, 70 काफिर मारे गए, 70 पकड़े गए। मरने वालों में अबू जहल, उतबा, शैबा, बड़े बड़े काफिरों के बड़े बड़े सरदार मारे गए। वलीद इब्न मुगैरा, उमैया बिन खल्फ, ये बड़े बड़े सूरमा लोग थे। ये कुरान का शहर है बद्र। वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबद्रिन व अंतुम अज़िल्ला। अल्लाह ताला ने इस जंग के जरिए से, जंग बद्र के जरिए से इस्लाम को जबरदस्त ताकत अता फरमाई। हक बातिल का सबसे बड़ा, सबसे पहला मार्का, सबसे बड़ी जंग, फैसला कुन जंग, बहुत पानी जो है सर से ऊंचा हो गया था। इस जंग के बगैर कोई दूसरा चारा नहीं था। जब ये जंग हुई, 313 ने 1000 काफिरों को मार भगाया। 1000 काफिरों में से 70 मारे गए, 70 पकड़े गए। कुफर को बहुत बड़ी शर्मनाक, जिल्लत आमेज शिकस्त हुई। 14 सहाबा किराम में से 8 मुहाजिर सहाबा थे, 6 अंसार सहाबा थे। मुहाजिर सहाबा वो कौन? जो मक्का से चले थे, इस्लाम कबूल करके मक्के से मदीने आ गए थे, वो मुहाजिर सहाबी। और मदीने के सहाबा जिन्होंने मदीने में बैठकर इस्लाम कबूल किया था, अंसार सहाबा, 14 सहाबा किराम। एक ही बाप के 4 बेटे शहीद हो गए इसी मैदान में। एक बाप के 4 बेटे। अभी आपके सामने वो नामों की तफसील आएगी। बाकायदा एक बोर्ड के ऊपर वो पत्थर आता है, मार्बल के ऊपर लिखा हुआ है, मार्बल के ऊपर जो है खुदाई की गई है उन नामों की। 14 सहाबा किराम के नाम आप चाहें तो
اپنے موبائل میں ریکارڈ کر لیجئے. لکھنا تو اتنا آسان نہیں ہے, لکھنے کے لیے قلم بھی چاہیے, کاغذ بھی چاہیے, دونوں ہیں تو لکھنا پڑھنا بھی آنا چاہیے نا, مسائل ہیں. اسی لیے ابھی سے پڑھنا شروع کر دیجیے آپ. ابھی آپ کو اس قبرستان کے پاس لے جائیں گے, بس وہاں سے گزرے گی, اترنے کا پرمیشن نہیں ہے. اتریں گے پولیس رہے گی تو خواہ مخواہ پرابلم ہوگا. اتریں گے تو یہاں اترنے اس لیے نہیں دیتے کہ لوگ جو ہے کمزور ایمان والے ہیں نا, دھن کر کے خبر والوں سے مانگنا شروع کر دیتے ہیں, خبر والوں کی طرف ہاتھ اٹھانا شروع کر دیتے ہیں. اس لیے جو ہے یہاں کمزور ایمان والوں کو نیچے اترنے نہیں دیتے. یہاں پر سب سے پہلے ہم قبرستان کے پاس جائیں گے. السلام علیکم یا اہل القبور یغفر اللہ لنا ولکم انتم الاولون وانا انشاء اللہ بکم لاحقون. درود شریف پڑھتے ہوئے یہاں سے نظر آتی ہے, وہاں دیوار دے دے گی آگے, یہاں نظر آتی ہے. یہ سیدھے ہاتھ پر جو قبرستان ہے دیکھیے, وہ پیلی دیوار ہے نا, وہی ہے. چکر کاٹ کے آ جائیں, وہ جو نام لکھے ہوئے وہاں پر 1-2 منٹ کھڑا کر. جن کا اسپاٹ آتا جنگ کا اسپاٹ بھی آئے گا. جنگ کا اسپاٹ مسجد عریش کر کے ہے, مسجد عریش کے پیچھے کا پورا علاقہ ہے. دیکھو متوے بھی آ گئے, پولیس بھی آ گئی. دور سے ان کو بھنک لگ جاتی ہے, بس وہاں سے گزرے گی بس. دیکھو اور ایک بس یہاں الٹے سیدھے ہاتھ پر روکیے, یہاں روکیے. یہ دیکھیے الٹے ہاتھ پر بھی لکھ کر ہے. دیکھیے یہاں پر وہ کون کون شہید ہوئے. 14 صحابہ کرام کے نام ہیں. دیکھیں 14 شہید, 14 شہید, 6 مہاجر اور 6 مہاجر ہیں اور 8 انصار ہیں. عمیر بن ابی سعد بن ابی وقاص کے بھائی. تان ہے السلام علیکم یا اہل القبور. ثواب پہنچانے کے لیے کچھ بھی پڑھ سکتے ہیں. سورہ فاتحہ پڑھیے, قل اللہ احد پڑھنے بول رہی مفتی صاحب. السلام یا اہل القبور یغفر اللہ لنا ولکم انتم الاولون وانا انشاء اللہ بکم لاحقون. دیکھیں یہاں بھی لکھے ہوئے ہیں. دیکھیے ماربل کے پاس ایک آدھے منٹ کے لیے یہ دیکھیے یہی نام. چلیے دیکھا آپ نے سیدھے ہاتھ پر قبرستان, ابھی الٹا ہاتھ پر دیکھیے اور بالو کا پہاڑ دور سے نظر آ رہا ہے. دیکھیے ریت کا پہاڑ جس کے اوپر فرشتوں کا نزول ہوا. ابھی آپ مسجد عریش جہاں پر جنگ کا میدان ہے, جہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑاؤ ڈالے تھے, اپنی چادر مبارک سے دھوپ سے آسرے کے لیے سایہ بنا لیا تھا. سایہ کو عرش کہتے ہیں, اسی سے عریش, مسجد عریش, جس جگہ پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دھوپ سے بچنے کے لیے سایہ بنایا تھا, بالکل اسی جگہ آج مسجد عالی شان مسجد بنی ہوئی ہے. مسجد اس وقت کھلی ہوئی نہیں رہے گی, اس لیے کہ نماز کا وقت نہیں ہے. نمازوں کے وقت میں ہی یہاں مسجدیں کھولی جاتی ہیں. اور مسجد کے پیچھے قبلے کی جانب پورا جنگ کا میدان ہے. سارے حاجی صاحبان وہاں پر میرے ساتھ تشریف لائیے. انشاءاللہ ایک 10-15 منٹ جنگ کی ساری تفصیل وہاں پر بتائی جائے گی. بس کے بالکل سامنے سیدھے ہاتھ پر دیکھیے مسجد عریش, بالکل اس کے پیچھے جنگ کا میدان, تباہی کا منظر پیش کر رہا ہے. دیکھیے جنگ جو ہوئی تھی, غیر آباد علاقہ. شاید دیکھیں